अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलमिसबा ऑनलाइन कुरान नेटवर्क और मैं हूँ सारा खान। हमारी न्यू जो वीडियो है वो है हरूफ मुस्तालिया के बारे में। हरूफ मुस्तालिया तजवीद के रूह से वो हरूफ हैं जो मोटे पढ़े जाते हैं। ये हुरूफ वो हुरूफ हैं जिनको हर सूरत मोटा ही पढ़ते हैं। और जैसे कि हमने अपने रिकॉर्डेड लेसन्स में ये बताया हुआ है कि मोटे हरूफ को तजवीद की रूह से पुर पढ़ना कहते हैं। पुर पढ़ना यानी ये वो हरूफ हैं जिनको पुर पढ़ा जाता है और इनकी जो तादाद है वो 7 हैं। कौन कौन से हैं? यहाँ पे आपको नजर आ रहा है खौ। अब इन हरूफ की जो अदायगी है वो मैं प्रॉपर अरेबिक एक्सेंट से कर रही हूँ। अच्छा, मैं दूसरा ये पॉइंट भी क्लियर करना चाहती हूँ यहाँ पे कि जिस तरह से कुछ लोग जो पढ़ाते हैं तो वो अपने स्टूडेंट्स को ये कहते हैं कि अच्छा अब इस लेटर को प्रोनाउंस करते हुए आपने अपनी ज़बान यहाँ से यहाँ तक लेकर जानी है। तो एक्चुअली उसमें ये होता है ना कि उसमें स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं और जब वो किसी भी हर्फ की अदायगी करते हैं तो उनका जो माइंड है वो ज़बान को इधर-उधर ले जाने के लिए ही काम कर रहा होता है बजाय कि अदायगी पे वो ज़ोर दें। तो जब तक हम कोई चीज़ पढ़ते नहीं हैं, उसको अदा नहीं करते, तो वो हमारी प्रैक्टिस में वो चीज़ आती ही नहीं है। तो अब जैसे-जैसे मैं पढ़ रही हूँ, आपने साथ-साथ कोशिश करनी है कि आप उस तरह से खुद प्रोनाउंस करें। खौ, खौ, स्वाद, स्वाद। अब देखिए इनकी अदायगी आपको लग रहा है बिल्कुल कि ये मैं इनको पुर पढ़ रही हूँ, यानी इनको मैं हैवी साउंड से पढ़ रही हूँ। स्वाद, द्वाद, द्वाद, गाइन, गाइन, तौ, तौ। अच्छा, इस हर्फ की अदायगी में आप लोगों ने वाव का साउंड जो है वो क्रिएट नहीं करना। ये है तौ, तौ, काफ, काफ। और उसके बाद है ज़ौ, ज़ौ। तो ये कितने हरूफ हैं? ये हैं टोटल 7। अब इनको याद रखना वैसे तो मुश्किल होता है, लेकिन जब हम इनका एक मजमुआ बना लेते हैं, जैसे कि आपको यहाँ स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, जब आप लोगों को ये मजमुआ याद होगा, तो आपको फ़ौरन से आपके माइंड में आ जाएगा कि ये हरूफ जो हैं, ये मुस्तालियाँ हैं, यानी इनको हम पुर पढ़ेंगे। वो क्या है? खुस्सा, दागतिन, क़िज़। यानी खुस्सा में खा और स्वाद आ गए, दागतिन में द्वाद, गाइन एंड तौ, और क़िज़ में काफ और ज़ा। अच्छा, बहुत सी वीडियोज़ में और लेसन्स में आपको डेफिनेशन तो बता दी जाती हैं, लेकिन साथ-साथ एग्ज़ाम्पल्स जब तक हम नहीं करते, खुद कुरान ओपन करके जब तक हम उनकी अदायगी और प्रैक्टिस नहीं करते, तो हमारी अगलात जो है वो कवर नहीं हो सकती। अब हम चलते हैं अपना कुरान पेज ओपन करने के लिए। तो मैं आपको साथ-साथ एग्ज़ाम्पल्स बता दूँगी इसकी। अब देखें जैसे पारा नंबर 3 हमने ओपन किया है और इसमें सबसे पहले तो मैं अंडरलाइन कर देती हूँ कि हरूफ मुस्तालिया में हमने कौन से लेटर्स, खुस्सा ये उसका मजमूआ है, दागतिन यानी द्वाद, गाइन और त्वा, और क़िज़ यानी क़ाफ एंड ज़्वाद, सॉरी ज़्वा, क़ाफ एंड ज़्वा। अब देखें इसमें हम अंडरलाइन करते हैं यहाँ पे फद्दलना यानी द्वाद। अब ये कौन सा लेटर है? ये है हर्फ मुस्तालिया द्वाद, जिनको हम पुर पढ़ेंगे। इसमें भी ये है द्वाद। बादहुम। आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट लाइन में खौफ, यहाँ पे मुझे तो नज़र नहीं आ रहा, लेकिन अगर आप लोगों को हम ये है देखें, मक़तत लल्लज़ीना। अब इसमें जो ये क़ाफ है,
یہ کیا ہے، اس کو پر پڑھا جائے گا. تو یہ بھی ہمیں فوراً سے جب ہم مستعلیہ کا مجموعہ یاد ہوگا تو قز میں یہ قاف آ رہا ہے. اس کے بعد وَلَكِنِ اخْتَلَفُوا، کنخ، یہ دیکھیں خا، کنخ اختلفوا. تو یہ تھی حروف مستعلیہ کی ایگزامپلز. اب ہم تھوڑی سی ان آیات کی تلاوت کریں گے اور آپ نے میرے ساتھ کرنی ہے اس کی تلاوت، تاکہ ہم ساتھ ساتھ اپنی جو تجوید ہے اور قرات اس کو بھی امپروو کر لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تلک الرسل فضلنا بعدهم على بعد. ٹھیک ہے، اب دیکھیں بعد پر ہم نے وقف کر لیا. اب یہ جو آپ کو چھوٹی سی میم ان ٹو ورڈز کے درمیان میں لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے، بہت سے لوگوں کو یہ رول پتہ نہیں ہوتا. تو سائڈ پہ آپ اپنے قرآن پیج کے یا تو لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں گے اور یا رائٹ سائڈ پہ یہاں پہ لکھا ہوتا ہے وقف لازم. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم نے تلاوت کرتے ہوئے یہاں پر لازمی ہر صورت وقف کرنا ہے. اور چونکہ اس کے بارے میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تلاوت کرتے ہوئے ان مقامات پر وقف کیا. تو اس کا جو سمبل ہے یہ چھوٹی سی میم ہوتی ہے. اب یہاں سے ہم سٹارٹ کریں گے. منہم من کلم اللہ ورفع بعدہم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا. اب دیکھیں حرف مستعلیہ خا کی ہم نے پروناؤنسیشن کیسے کی. ولكن اختلفوا، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من کفر. اب یہ جو من کفر ہم نے پڑھا ہے تو یہ ہم نے جو پچھلے لیسنز میں ایکسپلین کیا تھا کہ اخفا ورڈ ہے. ٹھیک ہے، نون ساکنہ کے بعد نیکسٹ جو حرف ہے یہ حروف حلقی میں سے نہیں ہے، اس لیے ہم نے نون ساکن کی آواز کو چھپا لیا، ہائٹ کر دیا. یعنی من کفر منہ میں چھپا لیا، یعنی نون کو ساکن کو کلیئرلی نہیں پڑھا. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلُوا وَلَكِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ. ٹھیک ہے، تو اب یہ ہم نے تقریباً ایک آیت جو ہے وہ پراپر تجوید اور قرات کے ساتھ اس کی ہم نے تلاوت کی، اور ساتھ ساتھ میں نے تھوڑی سی ایگزامپلز بھی آپ لوگوں سے شیئر کی. تو میں چاہتی ہوں اصل میں ہمارا جو مقصد ہے بیسکلی کہ ہم اتنی مشکل زبان کو استعمال کرتے ہوئے تجوید کو نہ سمجھائیں. بہت آسان طریقے سے جتنی بھی آسانی ہم دین سکھانے میں لا سکتے ہیں، آسان الفاظ کے ساتھ ہم لوگوں کو ٹیچ کر سکتے ہیں، گائیڈ کر سکتے ہیں، ہمیں ویسا کرنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے. تو میری یہ ایک چھوٹی سی کاوش ہے، اور ماشاءاللہ سے آپ لوگوں کو اس سے بہت فائدہ ہو رہا ہے. مجھے آپ لوگ کے بہت اچھے ریویوز مل رہے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس قرآن کو، جس میں ہم جو بھی ایفرٹ کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے لیے، ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے ہاں اس کو صدقہ جاریہ بنائیں. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.